पाक फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल तनवीर महमूद अहमद, निशान इम्तियाज़ मिलिट्री सितारे बसालत आज के फ्लाई पास्ट की क़यादत करने के बाद इस वक्त परेड ग्राउंड के वेन्यू पे तशरीफ ले आए हैं और जैसे ही पाक फ़ज़ाइया का दस्ता डाइस के सामने से गुजर रहा है उस वक्त चीफ ऑफ द एयर स्टाफ ने डाइस पे शमूलियत कर ली है। पाकिस्तान बहरिया ने हाल ही में AM-07 के नाम से एक कसीरुल मुल्क की बहरी मशकों का इनेकाद किया। पाक बहरिया के बाद अब पाक फजाइया का दस्ता सलामी के चबूतरे की तरफ बढ़ रहा है। ये दस्ता फजाइया के ग्राउंड कम्बेटर्स पर मुश्तमल है। इसकी क़यादत विंग कमांडर आसिम हफीज कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक 6 एयर ट्रांसपोर्ट स्क्वाड्रन से है। सदर ममलकत चीफ ऑफ एयर स्टाफ से मिल रहे हैं, उन्होंने उनको मुबारकबाद दी। अब आपके सामने आर्म फोर्सेज नर्सिंग का दस्ता गुजर रहा है। इस दस्ते की क़यादत मेजर अम्मारा कर रहे हैं। आर्म फोर्सेज नर्सिंग सर्विसेज की ऑफिसर्स ने 1947 से लेकर अब तक न सिर्फ ज़माना अमन बल्कि नागहानी आफात और जंग के दौरान भी हमेशा बेलौस और अनथक खिदमात अंजाम दी। 1959 में नर्सेस को कमीशन और बाकायदा रैंक्स दिए गए। 1965 और 1971 की जंगों समेत दीगर मारिकों में आर्म फोर्सेज नर्सिंग ऑफिसर्स की खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। मेजर सलमा मुमताज को 1971 की जंग में उनकी हिम्मत और बहादुरी को सराहते हुए फ्लोरेंस नाइटिंगेल के अवार्ड से नवाजा गया। सामने बैंड का जो दस्ता सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहा है उसका ताल्लुक जनरल हेडक्वार्टर्स मिलिट्री बैंड से है। इसकी क़यादत सूबेदार गुलाम अली कर रहे हैं। अब जो दस्ता सलामी के चबूतरे के सामने से गुजर रहा है वो फ्रंटियर कोर सूबे सरहद का है। इस दस्ते की क़यादत टल स्काउट्स के लेफ्टिनेंट कर्नल अदील रियाज कर रही है। फ्रंटियर कोर सूबे सरहद हल्के जंगी साजो सामान से लैस एक निहायत मुतहर्रिक और फ़आल सिविल आर्म फोर्स है, जिसका क़याम 1978 में खैबर जेजल चीयर्स के नाम से दूसरी अफगान जंग के दौरान अमल में आया। इसकी जिम्मेदारी का इलाका 1200 किलोमीटर पर मुश्तमल इंतहाई दुश्वार गुजार संगलाख और पहाड़ी खित्ता है, जो शिमाल में बुरूग अल्फाज से लेकर जुनूब में दरियाए गोमल तक फैला हुआ है। मुल्क की मगरबी सरहदों की निगहबान फ्रंटियर कोर 12 यूनिट्स हैं, जिनमें खैबर राइफल्स, कुर्रम मलेशिया, साउथ वजीरिस्तान स्काउट्स, टोची स्काउट्स, चित्राल स्काउट्स, महसूद स्काउट्स, टली स्काउट्स, बाजौड़ स्काउट्स, दीर स्काउट्स, शवाल राइफल्स, मोहम्मद राइफल्स और स्वात स्काउट्स शामिल हैं। फ्रंटियर कोर सूबे सरहद के जाबाजों ने 1948, 1965 और 1971 की जंगों के अलावा कारगिल के महाज और दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग में पाक फौज के शाना बशाना लड़ते हुए जुर्रत और इस्तिक़लाल की बेमिसाल दास्तान रखी की। ख़वातीन और हज़रात, अब जो दस्ता आपके सामने से गुजर रहा है इसका ताल्लुक सिंध पुलिस से है। इस दस्ते की क़यादत सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस मकसूद अहमद मेमन कर रही है। इन दिनों आप एंटी कार लिफ्टिंग सेल कराची में खदमात सर अंजाम दे रहे हैं। सिंध पुलिस के इस दस्ते में शामिल ऑफिसर्स और जवानों ने सिंध में अमन आम्मा के क़याम के लिए हमेशा बेहतरीन खदमात सर अंजाम दी हैं। इनकी जुर्रत, शुजाअत और दीगर खदमात के इतराफ़ में इन्हें अब तक 60 कायदे आज़म पुलिस मेडल, 94 सदारती पुलिस मेडल्स के अलावा 2 सितारे इम्तियाज, 2 तमग़े इम्तियाज और 1 तमग़े शुजाअत से नवाजा गया। सिंध पुलिस ने सूबे में क़याम अमन के साथ साथ डाकुओं, शरपसंदों और तखरीब कार अनासर के खात्मे में अहम किरदार अदा किया। ये गाजी, ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। ख़वातीन हज़रात, स्पेशल सर्विस ग्रुप का माया नाज दस्ता
جو سلامی کے چبوترے کی جانب اللہ کا ورد کرتا ہوا عسکری شان سے آگے بڑھ رہا ہے، 2 کمانڈو رہبر بٹالین کی جانب جانبازوں پر مشتمل ہے۔ اس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل طاہر علی شاہ کر رہے ہیں۔ یہ بٹالین 1965 میں معرض وجود میں آئی۔ 1965 اور 1971 کی جنگوں میں اس بٹالین کے 5 آفیسرز، 1 جونیئر کمیشنڈ آفیسر اور 59 جوان اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے ہیں۔ سیاچین کے محاذ پر بھی اس یونٹ نے اپنی بہادری کا لوہا منوایا اور دفاع وطن کا فریضہ انجام دیتے ہوئے بٹالین کے 17 جانبازوں نے جام شہادت نوش کیا۔ 1978 میں اس بٹالین کو زمانہ امن و جنگ کی کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے رہبر کا خطاب عطا ہوا۔ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان جنرل پرویز مشرف کا تعلق بھی اسی مایہ ناز گروپ سے ہے۔ ان کا نعرہ ہے من جان باز۔ قابل فخر امر ہے کہ اس بٹالین کے 2 بٹالین کمانڈرز بھی شہادت کے رتبے پر فائز ہو چکے ہیں۔ اس بٹالین کے پاس بہادری کے 12 اعزازات ہیں، جن میں 11 ستارے جرات، 7 تمغہ جرات، 4 ستارے بصالت اور 24 تمغہ بصالت ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے۔ اب پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کا دستہ صدر مملکت جنرل پرویز مشرف کو سلامی پیش کرنے کے لیے سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل فرحت عباس خان کر رہے ہیں۔ پریزیڈنٹ باڈی گارڈ آرمرڈ کور کی سب سے سینئر یونٹ ہے۔ اس یونٹ کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر کا ذاتی حفاظتی دستہ ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ یہ یونٹ 1773 عیسوی میں گورنر جنرل باڈی گارڈ کے نام سے وجود میں آئی۔ 1956 میں یونٹ کا نام تبدیل کر کے پریزیڈنٹ باڈی گارڈ رکھا گیا۔ اس یونٹ کو بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی حفاظت کی ذمہ داری سونپی گئی۔ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے دست مبارک سے اسے پاکستان کا سبز ہلالی پرچم 7 جون 1948 کو عطا کیا۔ جی ناظرین، پریزیڈنٹ باڈی گارڈز کے بعد آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کا دستہ ہے۔ یہ پہلی دفعہ 23 مارچ کی پریڈ میں ان کو شامل کیا گیا ہے۔ آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کا قیام سن 2000 میں عمل میں آیا۔ آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن صدر پاکستان جنرل پرویز مشرف کا ایک منفرد تصور ہے۔ دستے کی قیادت بریگیڈیئر نعیم احمد جنجوعہ کمانڈنٹ ریماؤنٹ ڈپو سرگودا کر رہے ہیں۔ اس دستے کی تشکیل میں آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کو RV اینڈ FC کور آف آرٹلری، گائیڈز کیولری اور FCNWFP کی معاونت حاصل ہے۔ آرمی ہیریٹیج فاؤنڈیشن کے دستے کے امیر لشکر کو مغل شہزادے کے روپ میں دکھایا گیا ہے۔ امیر لشکر کے فوراً بعد مسلم افواج کے علمبرداروں کا دستہ ہے۔ یہ دستہ کل 12 علمبرداروں پر مشتمل ہے، جو بر صغیر پاک و ہند میں مسلمان حکمرانوں اور سپہ سالاروں کے لباس میں ملبوس ان کے جنگی علم تھامے ہوئے ہیں۔ علمبرداروں کے بعد اپنے اپنے ادوار کے جنگی لباس میں ملبوس پیادہ فوج کا دستہ ہے۔ یہ دستہ 15 سپاہیوں پر مشتمل ہے۔ 12 گھڑ سواروں پر مشتمل یہ دستہ، ان کے بعد مسلمانان ہند کے مختلف حکمرانوں اور سپہ سالاروں کی نمائندگی کرتا ہے۔ دستے کی دائیں جانب گھڑ سوار مغلیہ خاندان کے پہلے فرمانروا ظہیر الدین بابر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ یہ گھڑ سوار دستہ ہے۔